नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर सदक़ल्लाहुल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। तबारकल्लज़ी, बरकत वाली है वो ज़ात, बियदिहिल मुल्क, जिसके हाथ में मुल्क बादशाहत है, वह हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, और वो अल्लाह हर चीज़ के ऊपर क़ादिर है। क़ुरआन अज़ीमुश्शान वैसे तो बरकतों वाली किताब है। क़ुरआन अज़ीमुश्शान की हर आयत, हर लफ्ज़ फ़जीलत, बरकतों और सआदतों वाला है, लेकिन इस सूरत को दूसरी सूरतों के ऊपर फ़जीलत हासिल है। वो कल के दर्स के अंदर फ़ज़ाइल बयान हो चुके हैं। अब सूरह मुल्क की पहली आयत के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं कि बरकत वाली है वो ज़ात। बरकत वाली कौन की ज़ात है? वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात है। जैसा कि मेरे अल्लाह ने एक और जगह इरशाद फरमाया, तबारकस्मु रब्बिका ज़िल जलाली वल इकराम। इसी तरह जब हम नमाज़ पढ़ने के लिए खड़े हो जाते हैं तो तकबीर तहरीमा कहने के बाद, अपने हाथों को हनाफ के नीचे बांधने के बाद हम सना पढ़ते हैं, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका, कि अल्लाह तेरा नाम बरकतों वाला है। और हकीकत यही है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का नाम बरकतों वाला है। ये जो अल्लाह का ज़ाती नाम अल्लाह है, तो इसके अंदर बड़ी तासीर है। मशाइख अपनी खानकाहों के अंदर अल्लाह अल्लाह का ज़िक्र करवाते हैं, इल्लल्लाह की ज़रबे लगवाते हैं। इससे इंसान की जहाँ बातनी सफाई होती है, वहाँ अल्लाह ताला बंदे को आमाल का नूर भी पैदा फरमा देते हैं, अता फरमा देते हैं। मेरे पीरो मुर्शद फरमाते हैं कि एक मर्तबा किसी शख्स की मुलाकात हुई, बयान के बाद, ज़िक्र करवाने के बाद, तो वो कहने लगा कि आप हर वक्त अल्लाह ही अल्लाह करवाते रहते हो। तो मेरे पीरो मुर्शद हज़रत मौलाना पीर ज़ुल्फ़िकार अहमद नक्शबंदी दामत बरकातुहुल आलिया ने फरमाया कि क़यामत के दिन तो सिर्फ़ इतनी ही गवाही दे देना कि ये बंदा हर वक्त अल्लाह अल्लाह किया करता था और लोगों से अल्लाह अल्लाह करवाया करता था, तो मेरा तो बेड़ा पार ही हो जाएगा। जिन लोगों ने इस नाम की लज़्ज़ात को नहीं चखा, जो लोग इस नाम की हकीकत से वाकिफ़ नहीं है, तो उन्हें नहीं पता कि इस नाम के लेने के अंदर मिठास क्या है, इस नाम के लेने के अंदर बंदे को मिलता क्या है, इस नाम के लेने के अंदर बंदे की कितनी बीमारियां रूहानी दूर हो जाती हैं और अल्लाह की तरफ से अनवारात बंदे को नसीब हो जाते हैं। तो बरकतों वाला नाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का है। और आगे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, बियदिहिल मुल्क, उसके हाथ में बादशाहत है। अब यहाँ पे मुफरत का लफ्ज़ आया कि अल्लाह के हाथ में, और एक जगह मेरे अल्लाह ने फरमाया बल यदाहु मबसूततान, कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दोनों हाथ कुशादा हैं, दोनों हाथ खुले हुए हैं। और जब मेरे अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तख्लीक फरमाई तो फरिश्तों को सजदा करने का हुक्म दिया, मगर शैतान ने सजदा करने से इनकार कर दिया। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उस मौके पे शैतान से फरमाया, लमा खलक़तु बियदैया, कि जिस चीज़ को मैंने अपने हाथों के साथ बनाया तूने उसे सजदा नहीं किया। तो यहाँ भी अल्लाह ने अपने हाथों का तज़किरा किया। अब अल्लाह के हाथ कैसे हैं? क्या अल्लाह के हाथ के अंदर, उंगलियों के अंदर पोरे पाए जाते हैं? क्या लकीरें पाई जाती हैं? रगें पाई जाती हैं? क्या उनकी पुश्त के ऊपर बाल पाए जाते हैं? हमें इसके बारे में कुछ भी इल्म नहीं है। हमें सिर्फ इतना पता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हाथ है। कैसे हाथ है? जो उसकी शाया निशान है। और अल्लाह ने कुरान के अंदर फरमाया, लैसा कमिस्लिही शैउन, उसकी मिसल कोई चीज़ नहीं है। हम दुनिया के अंदर किसी चीज़ को उसके साथ तशबीह नहीं दे सकते, वो अल्लाह ही बेहतर जानता है। चूँकि कुरान के अंदर अल्लाह की पिंडली का तज़किरा आया, पिंडली कैसी है, बाल हैं, रगे हैं, खाल है, सफ़ेद है, कैसी है, वो अल्लाह ही बेहतर जानते हैं। जितना तज़किरा आ चुका है उसके ऊपर ईमान लाना हमारे लिए ज़रूरी है।
بیدی کا معنی اس کے ہاتھ میں، الملک بادشاہت، یعنی پوری کائنات کی جو سرداری ہے، پوری کائنات کی جو بادشاہت ہے، وہ صرف اور صرف اللہ رب العزت کے پاس ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ قیامت کے دن اللہ رب العزت فرمائیں گے لمن الملک اليوم، کہ آج کے دن کس کی بادشاہت ہے؟ تو اس وقت بھی اللہ ملک کا لفظ استعمال کریں گے، کوئی جواب نہیں دے سکے گا، تو اللہ فرمائیں گے للہ الواحد القہار، آج اللہ اکیلے قہار کی بادشاہت ہے۔ اور بعض فرماتے ہیں کہ بید ہی کا جو معنی ہے وہ ہے قبضہ، کہ برکت والی ہے وہ ذات جس کے قبضے میں بادشاہت ہے، اور کائنات بھی اللہ رب العزت کے قبضے میں ہے۔ جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب قسم اٹھایا کرتے تھے تو فرمایا کرتے تھے والذی نفسی بیدی، کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے قدرت میں میری جان ہے۔ تو نبی علیہ السلام نے بتلا دیا کہ میری جان بھی اللہ کے قبضے قدرت میں، کائنات بھی اللہ کے قبضے قدرت میں، اور آگے فرمایا وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر، وہ اللہ ہر چیز کے اوپر قادر ہے۔ انسان صرف اپنی پیدائش کے اوپر غور کرے، انسان اپنی ابتدا پہ غور کرے، انسان کی ابتدا، انسان کی تخلیق، انسان کی پیدائش ایک پانی کے ناپاک قطرے سے ہوتی ہے، اور پھر یہ قطرہ ماں کے رحم کے اندر کئی مہینے تک مختلف شکلوں کے اندر تبدیل ہوتا رہتا ہے۔ پہلے پانی ہوتا ہے، پھر 40 دن کے بعد خون ہوتا ہے، پھر اس کے بعد خون کا لوتھڑا بن جاتا ہے، پھر ہڈیاں ہو جاتی ہیں، 4 مہینے کے اندر پھر اس کے اندر روح ڈال دی جاتی ہے۔ تو یہ ماں کے پیٹ کے اندر پانی سے انسان کے وجود کا بن جانا، یہ بھی اللہ رب العزت کی قدرت ہے۔ ہم دنیا کے اندر دیکھتے ہیں زمین کے اندر بیج ڈالا جاتا ہے، پھر وہاں سے کومپل نکلتی ہے، اس کے بعد پھل لگتے ہیں، پھول لگتے ہیں، تو یہ بھی اللہ رب العزت کی قدرت ہے کہ اللہ تعالیٰ دنیا والوں کو قدرت دکھاتے ہیں۔ اور عیسیٰ علیہ السلام کو میرے اللہ نے بغیر باپ کے پیدا کیا، یہاں اللہ نے دنیا والوں کو اپنی قدرت دکھائی ہے۔ اور بعض مرتبہ نوجوان لڑکا ہوتا ہے، وہ کسی بدنظری کے اندر مبتلا ہو جاتا ہے، جب اسے کہا جاتا ہے کہ آپ بدنظری نہ کریں، کہتے ہیں میں تو اللہ کی قدرت کو دیکھ رہا تھا کہ اللہ نے کیسا حسن بنایا، اللہ نے کیسے نئے نقشے بنائے، اللہ نے کتنا خوبصورت جسم بنایا۔ تو وہ انسان گناہوں کے اندر اللہ کی قدرت کو دیکھنا چاہتا ہے۔ اللہ تو فرماتے ہیں فَلَا يَنظُرُونَ إِلَى الْإِبِلِ كَيْفَ خُلِقَتْ، تم اونٹ کو دیکھو تو میری قدرت نظر آئے گی، تم بلند آسمان کو بغیر ستون کے دیکھو میری قدرت نظر آئے گی، میں نے زمین کو پانی کے اوپر بچھایا میری قدرت نظر آئے گی، میں نے پہاڑوں کو زمین کے اندر میخ کے طور پہ گاڑ دیا میری قدرت نظر آئے گی۔ انسان ایسے مقامات پہ جائے جہاں پہ سبزہ نظر آتا ہے، جہاں گرین بیلٹ نظر آتی ہے، وہاں انسان کو اللہ کی قدرت نظر آتی ہے۔ اور پھر انسان جانوروں کے اندر دیکھے کہ جانور کے خون اور گوبر کے درمیان سے صاف شفاف دودھ نکلتا ہے، اللہ نے فرمایا خالصاً سائغا للشاربین، تو یہاں انسان کو اللہ کی قدرت نظر آتی ہے۔ تو اللہ کی قدرت کو دیکھنے کے لیے اور حاصل کرنے کے لیے اللہ نے ان گنت چیزیں بنائی ہیں، تو وہ دیکھ کر اللہ کی قدرت کو حاصل کیا جا سکتا ہے۔ تو ترجمہ دوبارہ سماعت کر لیں، تبارک الذی بیدہ الملک، برکت والی ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہت ہے اور وہ ہر چیز کے اوپر قادر ہے، قدرت رکھنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن عظیم الشان کے اسرار و رموز عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔